बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। कल ही डोनाल्ड ट्रंप ने एक बयान दिया था कि वो चाहते हैं कि रूस और चीन जो हैं उनको डी न्यूक्लियराइज किया जाए, उनके एटमी हथियारों की तादाद को कम किया जाए, बल्कि इस हद तक कम किया जाए कि वो ख़त्म कर दी जाएं। और साथ ही में उन्होंने ये भी बताया कि सबसे ज़्यादा इस वक्त जो हथियार हैं वो अमेरिका के पास हैं। अब ये बयानात उनके अपने ही बयानात जो हैं खुला तज़ाद हैं, लेकिन इस सूरत हाल में चीनी साइंसदानों ने कमाल कर दिया है। चीन ने एक और मैदान में अमेरिका को शिकस्त दी है, और हमेशा से जो चीन की टेक्नोलॉजीज हैं वो चाइना को आउट क्लास करती हुई नजर आती हैं। और कॉपी में तो चाइना वाले माहिर हैं ही, लेकिन अब उन्होंने एक ऐसा निज़ाम तैयार किया है कि अमेरिका को अपने तमाम हथियारों को दोबारा से रीडिजाइन करना पड़ जाएगा, क्योंकि मामलात ही कुछ ऐसे हैं। चीनी साइंसदानों ने एक ऐसी जदीद रेडार टेक्नोलॉजी तैयार करने का इंकशाफ किया है जो अर्ली वार्निंग कंट्रोल एवैक्स तैयारों यानी एवैक्स को दुश्मन के रेडार से बचाने में मदद देगी। यानी देखें, जितने भी जो हैं लेटेस्ट तैयारे हैं, स्टेल्थ तैयारे हैं, जंगी तैयारे हैं, उनमें एक रेडार सिस्टम लगा होता है जिसको एवैक्स कहा जाता है। उसके जो सिग्नल्स हैं वो तैयारों की तो मदद करते हैं लोकेशंस को जांचने में, चलने में, हर लिहाज से, लेकिन जो दुश्मन मुमालिक के रेडार लगे होते हैं, डिफेंस सिस्टम लगे होते हैं, उनको जो है वो मदद करते हैं इन तैयारों की उस लोकेशन को जांचने में जहां पे वो होते हैं। लेकिन अब इन्होंने ये दावा किया है कि जो सिग्नल इनके रेडार वैक्स जो हैं वो प्रोड्यूस करेंगे, निकालेंगे, उनको पहचानने में जो है वो कामयाबी के चांसेस तकरीबन नामुमकिन होंगे जो डिफेंस सिस्टम होगा किसी भी मुल्क का। जैसे कि इंडिया दावा करता है कि हमारे पास S-400 है, और अगर पाकिस्तानी त्यारा को इंडिया में दाखिल होता है तो S-400 पे जो डिवाइसेस लगी हुई हैं वो पाकिस्तानी त्यारों के जो रेडार सिस्टम से सिग्नल्स जा रहे हैं उनको पहचान कर निशाना बना सकता है। ठीक है, तो इसी तरह से मैं आपको पूरी खबर जो है वो तफसील के साथ यहाँ पे बताता हूँ। एक आलमी खबर रसां इदारे के मुताबिक आम तौर पर इवैक्स त्यारे फ़ज़ाई जंगी हिकमत अमली में रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखते हैं, लेकिन उनके ताकतवर रेडार सिग्नल्स उन्हें बाआसानी दुश्मन के निशाने पर ले आते हैं। ताहम अब चीनी साइंसदानों के मुताबिक नई टेक्नोलॉजी इन सिग्नल्स को इस कदर पेचीदा बना देती है कि रेडार उन्हें शिनाख्त करना या उनका दुरुस्त मकाम जांचना तकरीबन नामुमकिन हो जाता है। यह सिस्टम फ्रीक्वेंसी डाइवर्स एरे FDA के असूल पर मबनी है, जिसमें हर एंटीना को हल्की सी मुख्तलिफ फ्रीक्वेंसी पर काम करने के लिए डिजाइन किया गया है। माहिरीन ने इसकी मिसाल ऐसे दी जैसे दर्जनों गुलकार एक ही धुन पर मगर मुख्तलिफ अंदाज में गाएं, जिसके नतीजे में आवाज बिखर जाती है और माकस का तयन मुश्किल हो जाता है। यानी वो कहते हैं कि इन साइंसदानों ने इसको इस तरह पर इस टेक्नोलॉजी को डिजाइन किया कि जैसे एक गाने की जो धुन होती है, इनके एक सांस जो होता है एक गाने का जो पीछे वो बज रहा होता है, वो एक बज रहा है, लेकिन उस एक पे 12 मुख्तलिफ जो सॉन्ग्स हैं, मुख्तलिफ लोग वो गा रहे हैं। धुन तो एक है लेकिन लोग 12 हैं और मुख्तलिफ गाने गा रहे हैं, तो उनकी आवाज आपस में ऐसे हो जाएगी ना कि हमें असल गाने की भी पहचान नहीं रहेगी। तो वही सिस्टम है कि इतने ज्यादा वो सिग्नल जो है वो प्रोड्यूस करेंगे कि उसमें जो एक्चुअल सिग्नल होगा, ठीक है, उसको पहचानने में जो सिस्टम है वो नाकाम हो जाएगा। अब चीनी मीडिया के मुताबिक एयरफोर्स इंजीनियरिंग यूनिवर्सिटी के मुहक्किक वांग बू और उनकी टीम का कहना है कि ये टेक्नोलॉजी न सिर्फ दुश्मन के रेडार को गुमराह करने की सलाहियत भी रखती है, बल्कि इब्तदाई तजर्बात से साबित हुआ कि इस सिस्टम की बदौलत दुश्मन के आलात कई किलोमीटर तक तैयारे की दुरुस्त पोजीशन बताने में नाकाम रहेंगे। मजीद ये कि यह निज़ाम हकीकी वक्त में सिग्नल्स को इस तरह डाल सकता है कि दुश्मन का रडार मफलूज हो जाए, लेकिन दोस्त अफवाज के साथ राब्ता बरकरार रहेगा। वो कहते हैं जो दुश्मन फौजें हैं इसमें वो डिजाइन कर सकते हैं कि कौन सी फौज जो है उसको ओरिजिनल लोकेशन जाएगी, कौन सी फौज को जो है वो फेक लोकेशन जाएगी।
اگرچہ سائنسدانوں نے تسلیم کیا کہ اس ٹیکنالوجی کے مؤثر استعمال کے لیے انتہائی طاقتور کمپیوٹرز اور درست ہم آہنگی کی لازمی ضرورت ہے، تاہم ان کا کہنا ہے کہ کامیابی کے بعد یہ ویکس طیاروں کی بقا اور فضائی جنگی برتری میں ایک نیا باب ثابت ہوگا۔ دیکھیں، چین ہمیشہ سے ٹیکنالوجی میں جو ہے وہ ترقی کرتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ آپ نے B-52 بمبر دیکھے ہوں گے امریکہ کے، $2 بلین کا ایک جہاز بنتا ہے، وہ ٹھیک ہے، وہ بمبر بنتا ہے۔ چائنا نے اسی جیسا سیم ٹو سیم ہلکا سا اس سے بہتر ورژن تیار کیا ہے، ان کی کاپی کی ہے $1 بلین میں، ٹھیک ہے، یعنی کہ آدھی قیمت میں اس جیسا جہاز تیار کیا ہے، تھوڑا سا بہتر بلکہ اس سے کیا ہے۔ تو چائنا دو چیزوں سے مشہور ہے، ایک تو یہ کہ یہ ٹیکنالوجیز کو کاپی کرنے میں ماہر ہے، دوسرا یہ کہ یہ جو ہیں یہ اکنامیکل جو ہے وہ بھی بہت زیادہ ہوتے ہیں۔ اب دیکھیں، چائنا نے جو پاکستان کے ساتھ مل کر JF-17 تھنڈر بنائے تھے، ان کی مالیت کیا ہے اور رافیل طیاروں کی مالیت کیا ہے، اور جنگ میں آپ لوگوں نے دیکھ لیا ہوگا کہ J-10C اور JF-17 تھنڈر جو ہیں انہوں نے کس طرح ایک مہنگے جہاز کو جو ہے وہ شکست دی تھی۔ لیکن اس کے لیے آپ کو یہ بتا دیں کہ جو اسپیس ٹیکنالوجی ہے اس میں چائنا اس وقت نمبر 1 ہے، بہت آگے نکل چکا ہے چائنا، ٹھیک ہے۔ تو چائنا اب دن بدن امریکہ کو ٹیکنالوجی کی فیلڈ میں جو ہے وہ شکست دیتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ اور دیکھیں، امریکہ کی دو پالیسیاں ہیں، ایک تو یہ کہ ہم خود اسلحہ بنائیں، باقیوں کو نہ بنانے دیں تاکہ ہمارا جو اسلحہ ہے وہ بکے، اور دوسری یہ کہ وہ جب اسلحہ کسی کو سیل کرتے ہیں، چاہے وہ جنگی جہاز ہے چاہے وہ کوئی چیز ہے، ابھی وہ غصہ کیوں ہے انڈیا پہ؟ کیونکہ انڈیا ان سے اسلحہ نہیں خریدتا، ان سے جہاز نہیں خریدتا، تو وہ کہتے ہیں کہ جی آپ ہم سے چیزیں خریدیں، لیکن آپ ہماری دکان پہ جب آئیں گے تو آپ یہ نہیں کہیں گے کہ مجھے وہ والی آئٹم چاہیے، آپ وہی آئٹم پرچیز کریں گے جو ہم آپ کو دینا چاہیں گے۔ مثال کے طور پر میرے پاس، پاکستان کے پاس F-16 بھی ہیں، JF-17 بھی ہیں، J-10C بھی ہیں، اگر ہم مثال کے طور پر ان میں سے کوئی چیز بیچنا چاہتے ہیں اور گاہک آتا ہے تو ہم کہتے ہیں کہ جی آپ یہ سلیکٹ نہیں کر سکتے کہ آپ کو کون سا چاہیے، ہم آپ کو F-16 ہی دیں گے، ٹھیک ہے۔ اور پھر جب آپ ان کو استعمال کرنا چاہیں گے تو آپ ہم سے پوچھیں گے، اگر ہم نے کہا کہ کر سکتے ہو تو کر سکتے ہو، ادروائز آپ ان کو استعمال نہیں کر سکتے۔ لیکن چائنا اور روس کی اور پالیسی ہے، یہ کہتے ہیں کہ جب آپ نے کوئی چیز خرید لی تو آپ نے خرید لی، آپ چاہے جیسے اس کو استعمال کریں آپ کر سکتے ہیں۔ تو اب ایک اور جو ہے یہ ایک کمال کی ٹیکنالوجی جو ہے وہ چائنا نے انٹروڈیوس کر دی ہے۔ اب امریکہ اور اسرائیل کے پاس جو ہے وہ ایک ہی آپشن ہے کہ وہ اپنے سارے جو ہتھیار ہیں ان کو ری ڈیزائن کریں، ان کی سیکورٹی کو اور ان کے ریڈارز کو، ان کے سگنلز کو، ان کی اس ٹیکنالوجی کو جس سے وہ دشمن کے ہتھیاروں کو پہچانتے ہیں۔ خدا حافظ۔